आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। भारत और न्यूजीलैंड के दरमियान आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल दुबई में अब से कुछ देर बाद खेला जाएगा। मरकजी दाखिला सेक्रेटरी जम्मू कश्मीर में सलामती की सूरत हाल का जायजा लेने की गरज से जम्मू में आला सतह की एक मीटिंग की सदारत कर रहे हैं। भारत ने कैलिफोर्निया में हिंदू मंदिर में तखरीबी कार्रवाई की मजम्मत की है और कसूरवारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई किए जाने की मांग की है। शाम में हिफाजती दस्तों और माजूल सदर बशारुल असद के हामियों के दरमियान तसादुम में हलाक होने वालों की तादाद 1000 से तजावुज़ कर गई है। और मौसम सरमा के खेलो इंडिया गेम्स 2025 आज शाम जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में शुरू हो रहे हैं। अब खबरें तफसील से। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के फाइनल में आज सहपहर भारत का मुकाबला न्यूजीलैंड से होगा। ये मैच भारतीय वक्त के मुताबिक 2:30 बजे शुरू होगा। भारत इस टूर्नामेंट में एक भी मैच नहीं हारा है। उसने लीग मरहले में बांग्लादेश, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड को हराया, जबकि सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया पर जीत हासिल की। दूसरी जानिब न्यूजीलैंड ने लीग सतह पर पाकिस्तान और बांग्लादेश को हराया, लेकिन वो आखिरी लीग मैच में भारत से हार गया। अलबत्ता उसने सेमीफाइनल में जनूबी अफ्रीका को हराया और फाइनल में अपनी जगह बनाई। पेश है एक रिपोर्ट। दुनिया भर के क्रिकेट शायकीन ने आज अपनी तवज्जो दुबई पर मरकूज कर दी है, जहां अब से थोड़ी देर बाद क्रिकेट खेलने वाले दो अहम मुल्क आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के लिए आमने सामने होंगे। दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में सभी तैयारियां कर ली गई हैं, जहां रोहित शर्मा की क़यादत वाली अनबीटन भारतीय टीम मिचेल सेंटनर की न्यूजीलैंड का सामना करेगी। फाइनल मैच बहुत सनसनीखेज होने की उम्मीद है। दोनों मुल्कों के क्रिकेट शायकीन दुबई पहुंच चुके हैं, जिसके सबब स्टेडियम के बाहर का माहौल भी बहुत जोशो खरोश है। दुबई की पिच पूरे टूर्नामेंट के दौरान गेंदबाजों के लिए साजगार रही है। क्रिकेट के बहुत से तज्जियाकारों का कहना है कि टॉस जीतने वाला कप्तान पहले बल्लेबाजी मुंतखब करना पसंद करेगा। दुबई से विनोद कुमार की रिपोर्ट के साथ उर्दू खबरों के लिए मैं अब्दुल मालिक। फाइनल मैच से पहले मुल्क में क्रिकेट के शायकीन में काफी जोशो खरोश है। पहला आशा तो ये है कि इंडिया जीतेगा, बहुत दिन बाद ट्रॉफी उठाएगा चैंपियंस ट्रॉफी का। तो पहले बैटिंग करके एक अगर स्कोर लगा देंगे स्कोर बोर्ड में तो न्यूजीलैंड के लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है। विराट कोहली अच्छे फॉर्म में रन कर रहे हैं, हार्दिक पांड्या और केएल राहुल भी अच्छा खेल रहे हैं। अच्छा मैच रहेगा, कॉम्पिटेटिव मैच रहेगा। दोनों टीमें बहुत अच्छी हैं, उनकी फील्डिंग में 1 प्लस पॉइंट है न्यूजीलैंड के पास, और इंडिया का बैटिंग लाइनअप और प्लस हमारे स्पिनर बहुत बेहतरीन है। मजा आएगा मैच में। दिल्ली की वजीर आला रेखा गुप्ता ने भारतीय टीम के लिए नई ख्वाहिशात का इजहार किया है। भारतीय टीम को शुभकामनाएं, खूब अच्छा खेलें और देश का नाम रोशन करें। मध्य प्रदेश के वजीर आला मोहन यादव ने भी इस यकीन का इजहार किया है कि भारतीय टीम फतेहयाब होगी। मुंबई में भी नौजवान क्रिकेट शायकीन ने जोशो खरोश का इजहार किया है और कहा है कि वो मैच देखने के मुंतजिर हैं। भारत तीसरी बार चैंपियंस ट्रॉफी जीतने की कोशिश कर रहा है। इससे पहले उसने 2002 और 2013 में ट्रॉफी जीती थी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी मंगल से मॉरिशस का 2 रोज़ा सरकारी दौरा करेंगे। नई दिल्ली में मीडिया के अफराद से बात करते हुए खारिजा सेक्रेटरी विक्रम मिस्री ने कहा कि भारत के मॉरिशस के साथ ताल्लुकात मुश्तरक तारीख, सकाफत और इंतहाई मजबूत अवाम से अवाम के दरमियान ताल्लुकात पर मबनी हैं। The Prime Minister is being invited also as the chief guest for the National Day celebrations of Mauritius, which will take place on the 12th of March 2025. On the occasion of the National Day, a contingent of the Indian Defence Forces will participate in the celebrations. There will be a ship from the Indian Navy that will be present in Mauritius for the occasion. And in addition, the Indian Air Force's Akash Ganga skydiving team will also participate in the ceremonies. जनाब मिस्री ने बताया कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी को मॉरिशस के कौमी दिन की तकरीबात में मेहमान खुसूसी के तौर पर मदऊ किया गया है। मरकजी दाखिला सेक्रेटरी गोविंद मोहन नीम फौजी फोर्सेज और इंटेलिजेंस एजेंसियों के आला हुक्काम के हमराह आज जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी के जायजा से मुताल्लिक एक आला सतह की मीटिंग की सदारत कर रहे हैं। इस मीटिंग में जम्मू कश्मीर के पुलिस और सिक्योरिटी के आला अफसरान खित्ते में सिक्योरिटी की सूरत हाल का जायजा लेने की गरज से एक जगह जमा हुए हैं। इस मीटिंग में 2 इजलास मुनक्किद किए जाएंगे।
اعلیٰ عہدیدار جموں خطے میں سیکیورٹی کی صورتحال اور دہشت گردی کے خاتمے کی غرض سے حکمت عملی وضع کرنے کے لیے تفصیلی جانکاری فراہم کریں گے۔ وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے کہا ہے کہ بھارت اقتصادی ترقی کو فروغ دینے اور بلا رکاوٹ سپلائی سلسلے کو یقینی بنانے کی غرض سے امریکہ کے ساتھ ایک بہتر تجارتی سمجھوتے کا منتظر ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ محصولات سے متعلق بڑھتے ہوئے عالمی تنازع کے درمیان بھارت کو چابک دستی سے قدم اٹھانا ہوگا تاکہ زیادہ امریکی محصولات کا سامنا کرنے والے ملکوں کے مال کھپانے کی کارروائی سے خود کو محفوظ رکھا جا سکے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت نے کیلیفورنیا میں چینو ہلز کے مقام پر ایک ہندو مندر میں توڑ پھوڑ کی مذمت کی ہے۔ میڈیا کے ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جیسوال نے کہا کہ وزارت نے قانون نافذ کرنے والے مقامی حکام پر زور دیا ہے کہ وہ اس توڑ پھوڑ کے ذمہ دار عناصر کے خلاف سخت کارروائی کریں۔ وزارت نے عبادت گاہوں کی مناسب سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے بھی کہا ہے۔ بھارتی فوج اور اسپیئر کارپس کے تحت آسام رائفلز کے فوجیوں نے کل منی پور پولیس، سی آر پی ایف، بی ایس ایف اور آئی ٹی بی پی کے ساتھ مل کر جیریبام، تینگنوپل، راکچنگ، اخرول، امپھال مشرق اور امپھال مغرب ضلعوں میں بڑے پیمانے پر کارروائیاں شروع کی ہیں۔ کارروائیوں کے دوران 25 ہتھیار، دیسی بم، گرینیڈ، گولی بارود وغیرہ برآمد کیے گئے۔ حفاظتی دستوں نے کانگپوک ضلع میں بنکرز کو بھی تباہ کر دیا۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکھڑ کو بے چینی کی شکایت کے بعد کل رات نئی دلی کے ایمس میں داخل کرایا گیا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ جناب دھنکھڑ کی حالت مستحکم ہے۔ اڈیشہ کے سابق کابینی وزیر اننت داس کا آج صبح سویرے بھونیشور میں ان کی رہائش گاہ پر انتقال ہو گیا۔ بی جے ڈی کے 85 سالہ لیڈر طویل عرصے سے بیمار چل رہے تھے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے ان کے انتقال پر رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ شام میں ملک کے حفاظتی دستوں اور معزول صدر بشار الاسد کے حامیوں کے درمیان 2 دن سے جاری تصادم میں مرنے والوں کی تعداد 1000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ یہ پرتشدد جھڑپیں جمعرات کو جبلیہ کے ساحلی خطے میں شروع ہوئی تھیں اور اس کے بعد بحر روم کے ساحل سے متصل علاقوں تک پھیل گئیں۔ انسانی حقوق پر نظر رکھنے والے شام کے ادارے کے مطابق یہ جھڑپیں اس وقت شروع ہوئیں جب اس ہفتے کے شروع میں سابق صدر بشار الاسد کی معزول حکومت کے باقی بچے فوجیوں نے سرکاری فوجیوں پر حملے کیے، جس میں سیکیورٹی کے 16 اہلکار ہلاک ہو گئے تھے۔ جوابی کارروائی میں متحدہ نیم فوجی گروپوں نے نئی انتظامیہ کے ساتھ مل کر جوابی کارروائی کی۔ موسمی سرما کے کھیلو انڈیا گیمز 2025 کا دوسرا مرحلہ آج جموں کشمیر کے گلمرگ میں شروع ہو رہا ہے۔ اس کا باضابطہ افتتاح شام تقریباً 6:30 بجے کیا جائے گا۔ 3 روزہ مقابلے میں 800 کھلاڑی 4 کھیلوں میں حصہ لیں گے۔ جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا افتتاحی تقریب میں شرکت کریں گے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ بھارت اور نیوزی لینڈ کے درمیان آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا فائنل دبئی میں اب سے کچھ دیر بعد کھیلا جائے گا۔ مرکزی داخلہ سیکریٹری جموں کشمیر میں سلامتی کی صورتحال کا جائزہ لینے کی غرض سے جموں میں اعلیٰ سطح کی ایک میٹنگ کی صدارت کر رہے ہیں۔ بھارت نے کیلیفورنیا میں ہندو مندر میں تخریبی کارروائی کی مذمت کی ہے اور قصورواروں کے خلاف سخت کارروائی کیے جانے کی مانگ کی ہے۔ شام میں حفاظتی دستوں اور معزول صدر بشار الاسد کے حامیوں کے درمیان تصادم میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 1000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ اور موسم سرما کے کھیلو انڈیا گیمز 2025 آج شام جموں کشمیر کے گلمرگ میں شروع ہو رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔